अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ख़ास वीडियो लेकर आया हूँ। आइए उर्दू ज़बान के हवाले से कुछ नया सीखते हैं। क्या उर्दू आज भी दूसरी ज़बानों पर मुनहसर है? क्या उर्दू हरूफ का अपना कोई मखरज नहीं? क्या वाकई उर्दू का अपना कोई वजूद नहीं? ये बहुत ख़ास वीडियो होगी अपने ख़ास नाज़रीन के लिए। मैंने बहुत मेहनत से ये वीडियो तैयार की है और मैं गुजारिश करूँगा कि आप मुकम्मल वीडियो ज़रूर देखें। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। अब यहाँ देखें, बहुत सारे अल्फाज हैं, मतलब 3 अल्फाज हैं मेरे सामने। मैं सिर्फ यहाँ ये बताने जा रहा हूँ कि इन्हीं पर गुफ्तगू करूँगा और इसके हिसाब से मैं दलीलें पेश करूँगा। बहुत सारे लोग सुकूल लिखते हैं, सुकूल, और कहते हैं कि अंग्रेज़ी में इसको इसी तरह लिखा जाता है। अब अंग्रेज़ी में लिखा जाता हो, इससे हमको क्या लेना? अब ये लफ्ज़ उर्दू में शामिल हो गया तो हम इसको उर्दू में लिखेंगे, क्योंकि उर्दू का कायदा है कि कोई भी लफ्ज़ साकिन से शुरू नहीं होता है। मशकूर के बारे में कहा गया है कि ये अरबी लफ्ज़ है और ये अरबी से आया है, इसका मतलब ये होता है, इसका मतलब होता है मेहरबानी करने वाला, जबकि हमारे यहाँ इसका मतलब दूसरा बयान किया जाता है। इसी तरह हल्क़ की बात करें तो हल्क़ में जो हे है, उस हे का तलफ़्फ़ुज़ जब करते हैं तो हल्क़ हल्क़ इस तरह आवाज़ निकलती है। और जो लोग स्कूल यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल किए हुए रहते हैं उनसे तो बहरहाल बेहतर तलफ़्फ़ुज़ एक मदरसा के जो भी तालिब इल्म हैं उनका होता है, लेकिन कभी कभी वो तलफ़्फ़ुज़ में मतलब हद को पार कर देते हैं। ये हल्क़ अगर हम उर्दू में पढ़ रहे हैं तो इसमें हे की आवाज़ निकले, और अगर अरबी में पढ़ रहे हैं इसको तो फिर आपको इजाज़त है कि आप इसका तलफ़्फ़ुज़ जिस तरह करें। अब मैंने जो बातें कहीं वो बातें कहाँ तक दुरुस्त हैं, मैं इसकी दलील आपके सामने पेश कर रहा हूँ। सैयद सुलेमान नदवी फरमाते हैं, लफ्ज़ ख्वाह किसी कौम मुल्क के हों, मगर जब वो दूसरी कौम और मुल्क की ज़बान में चले जाते हैं तो उनकी मिसाल उन लोगों की सी है जो पैदा कहीं और हुए हों, लेकिन जब दूसरे मुल्क की रियाया बन जाते हैं तो उस दूसरे मुल्क के कायदे और क़ानून उन पर चला करते हैं। उस वक्त ये नहीं देखा जाता कि इनकी पैदाइश कहाँ की है और पहले ये किसकी रियाया थे। नक़ूश सुलेमानी से ये माखूज़ है। अब आपने देख लिया कि लफ्ज़ जहाँ के हों, अरबी हो, फ़ारसी हो, अंग्रेज़ी हो, इससे मतलब नहीं है। अगर वो अल्फाज हमारी ज़बान में आ गए यानी उर्दू में आ गए तो फिर उस पर उर्दू का कानून ही चलेगा, ना कि उस पर ज़बरदस्ती अंग्रेज़ी या हिंदी या किसी दूसरी ज़बान को आप शामिल करेंगे। जैसे समुंदर, समुंदर जो लफ्ज़ है वो लफ्ज़ समुद्र से आया है जो संस्कृत का है। अब उस पर आप गुफ्तगू करें, अब उस पर बहस करें कि ये समुंदर नहीं है समुद्र है, तो ये सब बेकार की बातें हैं। दूसरी मिसाल आपके सामने, सैयद इंशा कहते हैं, इंशा किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, इंशाअल्लाह खां इंशा। दरिया लताफ़त में वो लिखते हैं, जानना चाहिए कि जो लफ्ज़ उर्दू में आया वो उर्दू हो गया, ख्वाह वो लफ्ज़ अरबी हो या फ़ारसी, तुर्की हो या सिरियानी, पंजाबी हो या यूरोपी, असल की रो से गलत हो या सही, वो लफ्ज़ उर्दू का लफ्ज़ है। अगर असल के मुवाफ़िक मुस्तमिल है तो भी सही है और अगर उसके ख़िलाफ़ है तो भी सही है। यानी वो अगर मान लिया तुर्की लफ्ज़ हमारे यहाँ आया, वो तुर्की की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो भी सही है, अगर उसको तुर्की के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करें तो भी सही है। उसके बाद है उसकी सेहत व गलती उसके उर्दू में रिवाज पकड़ने पर मुनहसर है, क्योंकि जो चीज़ उर्दू के ख़िलाफ़ है वो गलत है, गो असल में सही हो, और जो उर्दू के मुवाफ़िक है वही सही है, ख्वाह असल में सही ना हो। आपने यहाँ देखा और समझा कि उर्दू में जो लफ्ज़ आया, उर्दू के जो अदीब हैं, उर्दू के जो दानिशवरान हैं, वो उस लफ्ज़ को किस तरह बोलते हैं, किस तरह लिखते हैं, किस तरह इस्तेमाल करते हैं। अगर वो इस्तेमाल कर रहे हों तो फिर हमको उनकी पैरवी करनी चाहिए और समझना चाहिए। हम ये ना बैठ जाएं, ये लेकर ना बैठ जाएं कि ये लफ्ज़ अरबी का है और अरबी में इसको इस तरह बोला जाता है, अरबी में इसका ये कायदा है। ये सब सही नहीं है, क्योंकि ये लफ्ज़ उर्दू में आ गया तो अब उर्दू का कानून इस पर चलेगा। अब्दुल माजिद दरियाबादी फरमाते हैं, अरबी में जो लफ्ज़ फ़ारसी से या सिरियानी से, इब्रानी से, हिंदी से आए हैं उनके तलफ़्फ़ुज़ और मानी दोनों के तयन का हक़ अब अहले अरब को हासिल हो गया है। यानी अरबी में जो लफ्ज़ दूसरी ज़बानों के आए हैं उसमें जो तलफ़्फ़ुज़ जो हो रहा है, यानी अरबी के जो लफ्ज़ दूसरी ज़बानों के आए हैं उसका तलफ़्फ़ुज़ अरबी के मुताबिक हो रहा है, ना कि उस ज़बान के मुताबिक हो रहा है जिस ज़बान से उसको लिया गया है। उसके बाद है
یا وہ الفاظ بدستور انہی زبانوں کے قاعدوں کے اسیر رہے ہیں؟ انگریزی میں سینکڑوں ہزاروں الفاظ لاطینی سے، یونانی سے، سنسکرت سے، عربی سے آئے ہیں۔ سب لفظوں کے تلفظ و معنی میں تصرف کا پورا حق انگریزوں کو حاصل ہو گیا یا نہیں؟ اب دیکھیے، انگریزی بھی ایک ایسی زبان ہے جس میں بہت ساری زبانیں شامل ہیں۔ اب انگریزی زبان میں اس کو اپنے طریقے سے ڈھال لیا گیا۔ اب کوئی کہے کہ نہیں یہ عربی لفظ ہے تو اس پر عربی کا قانون ہی چلے گا، کیا ایسا ہے؟ تو جواب ہوگا بالکل نہیں۔ یہ ظلم آخر کب تک اردو پر جاری رہے گا کہ جس لفظ کو وہ چاہے جتنا اپنا لے، لیکن اسے بولتے ہوئے وہ پابند دوسری زبانوں کی رہے گی، اور اس کی تذکیر و تانیث میں، اس کے اعراب میں، اس کی جمع بنانے میں، اسے حالت ترکیب میں لانے میں اردو والے بے بسی سے منہ دوسروں ہی کا دیکھتے رہیں گے۔ ذرا کسی دوسری زبان والے کے سامنے یہ اصول بیان کر کے تو دیکھیے کہ لفظ آپ کا، لیکن اس کا املا، اس کا تلفظ، اس کی گرامر سب دوسروں کی۔ ماہنامہ تحریک جو 1964 میں شائع ہوا تھا، یہ ماہنامہ، اس سے یہ حوالہ ہے۔ تو اب یہاں بتائیں کہ یہ ظلم صرف اردو کے ساتھ ہی کیوں ہے، اور کسی زبان، جو بھی زبانیں ہیں دنیا کی، اس میں جو بھی الفاظ ہیں وہ الگ الگ ہیں، کئی زبانوں کے الفاظ اس کے اندر شامل ہیں، لیکن کیا آپ یہ بات ان سے کہہ سکتے ہیں کہ اس میں جو فلاں زبان کے الفاظ ہیں اس کا تلفظ اس طرح ہوگا، ایسے ہوگا، ویسے ہوگا؟ کیا بول سکتے ہیں؟ بالکل نہیں بول سکتے ہیں۔ یہ صرف اور صرف اردو میں ہی بولا جاتا ہے۔ یہ سارے مطلب قوانین صرف اردو کے لیے ہیں کیا؟ اور آگے دیکھیں، یہ رشید حسن خان فرماتے ہیں، ایسے لفظوں کو جو عربی یا فارسی یا انگریزی سے اردو میں لیے گئے ہیں اور اصل وضع کے خلاف مشتمل ہوتے ہیں، یہ سمجھنا ہی غلطی ہے کہ وہ موجود صورت میں عربی، فارسی یا انگریزی کے الفاظ ہیں، بلکہ ان کو اردو کے الفاظ سمجھنا چاہیے۔ یہ کہہ دینا کہ یہ لفظ تو فارسی ہے، یہ پرانا ہے، میں کیا کہوں اس کے بارے میں۔ بہت سارے لوگ سیدھے کہہ دیتے ہیں کہ یہ لفظ وہاں سے نکلا ہے۔ اگر میں امریکہ رہوں تو لوگ یہ نہیں پوچھیں گے کہ بھائی میں کہاں پیدا ہوا، مجھ پر امریکہ کا قانون لاگو ہوگا۔ تو اب یہ یہاں جو مثالیں دیتے ہیں لوگ کہ بھائی یہ عربی کا لفظ ہے، یہ فارسی کا ہے، اس کی پیدائش ایسے ہوئی، یہ ایسے ہوئی، اور پھر اپنی بات کہنے لگتے ہیں، یہ سب میری نگاہ میں، میری نظر میں درست نہیں ہے۔ اور اب میں یہاں پر بتانے جا رہا ہوں بابائے اردو مولوی عبدالحق کیا فرماتے ہیں۔ دریائے لطافت کا مقدمہ انہوں نے لکھا ہے، اس میں یہ کہتے ہیں، اگر اس اصول کو مد نظر رکھا جائے اور ہر اردو لفظ کو اس کی اصلی صورت میں، یعنی جس زبان سے وہ آیا ہے، لکھنا بولنا شروع کر دیں، تو اردو زبان کوئی زبان ہی نہ رہے گی، اور موجودہ تحریر و تقریر کے سارے الفاظ باستثناء چند غلط ٹھہریں گے، کیونکہ اس میں جس قدر الفاظ ہیں وہ یا تو سنسکرت اور ہندی زبانوں کے ہیں، یا عرب و فارسی، ترکی یا بعض یورپی زبانوں کے۔ اردو زبان مستقل زبان اسی وقت ہوگی جب وہ ان زبانوں کے لفظ لے کر انہیں اپنا کر لے، اور جہاں اپنے ہوئے ان کی شکل و صورت، وضع، قطع، رنگ، ڈھنگ میں ضرور فرق آئے گا۔ انہوں نے پورا کہہ دیا کہ اگر کسی زبان کا کوئی لفظ ہم لے لیتے ہیں تو اگر اس زبان کے مطابق اس کو ڈھالتے ہیں تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے، لیکن اگر اس کو اردو کے مطابق ڈھال لیا تو یہی رائج ہو گیا۔ اب اس میں یہ کہنا کہ اس کو اس زبان میں اس طرح پیش کیا جاتا ہے، یہ غلط ہے۔ اردو زبان میں اس کا معنی کیا ہے، اردو زبان کے لوگ اس کو کس طرح استعمال کرتے ہیں۔ اب زبان سے مراد یہاں میں وہ کہہ رہا ہوں، یعنی وہ زبان جسے اہل علم استعمال کرتے ہوں، جسے دانشوران استعمال کرتے ہوں، جسے جو افسانہ نگار ہیں، ادیب ہیں، شاعر ہیں، یہ لوگ جو مستند ہیں، وہ لوگ جو استعمال کرتے ہیں، تو وہ زبان ہمارے نزدیک قابل قبول ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ضرور بتائیں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ سبھی لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اللہ حافظ۔